पाकिस्तान की तरफ से जो इक़दामात किए गए हैं और जो हालात पिछले जो हमारी हार्वेस्ट हुई थी गंदम, वो तकरीबन 25.25 मिलियन टन थी। टारगेट हमारा 27 मिलियन का था। तकरीबन 17 लाख टन की शॉर्टेज हुई। हुकूमत ने ये फैसला किया कि इसको हम जो है इंपोर्ट इसकी बरवक्त की जाए। प्राइवेट सेक्टर को भी कहा गया कि वो भी करे और हम पब्लिक सेक्टर को भी ये अहकामात जारी किए गए कि वो भी करे। जो हालात हमारे थे कि पैदावार पंजाब की तकरीबन 19.3 मिलियन टन हुई, 3.85 मिलियन टन सिंध की हुई। केपी के शॉर्टेज हुई क्योंकि वैसे तो क्लाइमेट चेंज ने हर जगह हिट किया, सिंध को भी पंजाब को भी, बस ज़्यादातर इसका असर केपी का हुआ। उनकी शॉर्ट फॉल ज़्यादा थी 1.25 और बाकी बलूचिस्तान। प्रोक्योरमेंट जब की गई तो टारगेट रखा गया था 82 लाख टन, 8.2 मिलियन। जो पिछले साल प्रोक्योरमेंट हुई थी वो तकरीबन 4 मिलियन टन थी, जिसमें 32-33 लाख टन पंजाब ने किया था, पास्को ने तकरीबन 7-7.5 लाख टन, सिंध हुकूमत ने नहीं किया, प्रोविंस उन्होंने नहीं किया, और बलूचिस्तान ने भी नहीं। इसीलिए आपको याद होगा कि पिछले साल कीमतें दिसंबर जनवरी में बढ़ गई थी और उसके बावजूद एक दाना इंपोर्ट नहीं किया गया था उस जमाने में। बहरहाल फिर 4-5 हफ्ते के बाद स्टेबलाइज हो गई थी प्राइसेस, यानी कि सप्लाई का इतना इशू नहीं था, बट कुछ स्पेकुलेटिव ऐसा एलिमेंट था जिसने इसका फायदा उठाया। इस मरतबा 1400 रुपए पे काश्तकार से ये खरीदारी हुई पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर भी कुछ करता रहा, जिसमें पंजाब ने तकरीबन 40 लाख टन खरीदारी की। उसके हदफ, उसका टारगेट 45 लाख टन था। सिंध ने 12 लाख टन की, पास्को जिसका टारगेट ज्यादा था 12 लाख टन की, और बलूचिस्तान ने भी तकरीबन 90,000 टन की। तो ये मिलाकर तकरीबन 65-66 लाख टन इस दफा प्रोक्योरमेंट हुई, जो पिछले 10 साल में शायद एक साल में ज्यादा हुई थी। उसके अलावा ये हाईएस्ट प्रोक्योरमेंट टारगेट था। तो जैसे ही प्रोक्योरमेंट हुई, हमारे यहाँ जो एक स्पेकुलेटिव जहन बन चुका था मेरे ख्याल में दिसंबर जनवरी से, और क्योंकि एक और वजह थी कि बहुत सालों के बाद जो इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस थी वो ज्यादा थी जो हमारी अंदरूनी मुल्क मिनिमम सपोर्ट प्राइस। आपको याद होगा कि जिस जमाने में 1300 रुपए को 40 kg यहाँ बर्दाश्त होती थी, तो हमारे पास वाफिर गंदम हो जाती थी। वजह दो थी, एक कि ऑन टाइम उसको सपोर्ट प्राइस हो जाती थी अनाउंस, और दूसरा ये कि इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस से वो कीमत ज्यादा होती थी। इस मरतबा इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस ज्यादा थी, और जब हमारी हुकूमत ने पहले 1350, फिर 60 और फिर फरवरी में आके 1400 इसका जो नर्ख था मिनिमम सपोर्ट प्राइस मुकर्रर की, पर पैरिटी प्राइस में काफी फर्क था, और उसी पैरिटी प्राइस की वजह से उसका डिमांड आउटसाइड पाकिस्तान ज्यादा थ्रू आउट रहा, आज भी ज्यादा है। और यही वजह है कि एक स्पेकुलेटिव सिस्टम ने यहाँ ली। उसमें कुछ होर्डिंग भी हो सकती है, उसमें कुछ शुरू में खास तौर पे हो सकता है कि हमारे बॉर्डर्स के इर्द गिर्द भी गंदम गई हो। आज कैफियत जो है, और जब ये देखा गया तो हुकूमत पंजाब ने तारीख में पहली मरतबा एक ऐसा कदम उठाया जो पहले कभी नहीं उठाया गया, कि पहले हफ्ते जुलाई से लेकर आज तक नॉर्मली जो रिलीज होती है ऑफिशियल रिलीज गंदम की फ्लोर मिल्स को, वो 15 अक्टूबर से लेकर और मार्च की एंड तक होती है। पर इस मरतबा उन्होंने, पंजाब ने यह फैसला किया कि हम स्टेबलाइज करते हैं प्राइसेस। उन्होंने रिलीज जो थी 17,000 टन शुरू की, आज तक तकरीबन वो 14 लाख टन रिलीज कर चुके हैं। उन्होंने रिलीज
रुपए पे की और उसको सब्सिडाइज कर रहे हैं मार्केट की, अगर आप मुनासबत को देखें तो उसके मुताबिक ये जो सिलसिला चल रहा है वो 14 लाख टन उन्होंने अवाम तक पहुंचाई शहरी को। और आज भी अगर आप देखते हैं कंपैरेटिव प्राइसेस पंजाब की खास तौर पे दूसरे सूबों की, सिंध ने ये फैसला कल जो गुजरा है कि हम 16 अक्टूबर से जो रिलीज होगी वो हम शुरू करेंगे। अब 3 मरतबा इस दौरान जुलाई से लेकर और पिछले महीने तक मैंने आज खुद बतौर वफाकी वजीर फॉर फूड सिक्योरिटी खतूत लिखे टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध कि आप फौरी तौर पर, क्योंकि कराची में ये स्पेकुलेशन की वजह से ज्यादा कीमत हो रही है, कि आप इसको पंजाब की तरह करें। उन्होंने इसको जवाब नहीं दिया, खामोश रहे। उन्होंने वही ट्रेडिशनल फैसला किया जो उन्होंने कल किया, जो कन्वेंशनली वो करते थे, कि स्टेबलाइजेशन नहीं की और वो चलता रहा। बाहर से जो इंपोर्ट हुई है अब तक गंदम 4,30,000 टन प्राइवेट सेक्टर ने की है। बाकी उनकी जो कमिटमेंट है और ये लेटर्स ऑफ क्रेडिट में वो तकरीबन 6,60,000 टन है। उसके साथ 2 लाख और कुछ हजार टन पब्लिक सेक्टर में आ चुकी है। और अगले जो हमारे पास फिगर्स यहाँ दिए हुए हैं प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर के तकरीबन 17 लाख टन के करीब एंड ऑफ जनवरी तक इंशाल्लाह बजरिया टीसीपी ज्यादातर और G2G गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रशिया के साथ इतनी हम इंपोर्ट कर लेंगे। तो इस वक्त जो हमारे पास जखीरा है पंजाब का 30 लाख टन, सिंध का 12 लाख टन, पास्को का 6 लाख टन, 2 लाख टन तकरीबन या 1.5 लाख टन केपी और बलूचिस्तान के पास है, तो ये 50 लाख टन। हमारी जरूरत कितनी है फॉर कंजम्पशन मंथली बेसिस पे? अगर हम अपनी पॉपुलेशन को देखें 115 kg पर कैपिटा कंजम्पशन होती है, वो तकरीबन अगले 6 माह में बनती है 6 मिलियन टन। और जो रिलीज करती है हुकूमत 25,000 टन ट्रेडिशनली पंजाब, 10,000 टन ट्रेडिशनली सिंध, 4,000 केपी और 1,000 पर टन। 25 दिन रिलीज होता है, 30 दिनों का अगर हम महीना ले लें तो वो तकरीबन एग्जैक्टली बनता है 6 मिलियन टन, 60 लाख टन। तो वखीरा हमारे पास 50 है, 17-18 लाख आ जाएगी एंड ऑफ जनवरी, तो हमारे पास वाफिर गंदम इंशाल्लाह होगी जो हमने वहां शिपमेंट्स का किया है तरीकाकार। उसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में भी, तो वो क्योंकि उनका हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट सीधा फ्लावर मिल्स के साथ, मैं तो वो जखीरे की बात कर रहा हूं जो कि कंट्रोल ऑफ द पब्लिक सेक्टर में है। तो आप देख सकते हैं कि ये अब आपका जो मेन सवाल हो सकता है कि उसके बावजूद अगर अवेलेबिलिटी है कीमत क्यों बढ़े? ये बहुत बड़ा सवाल है और इसके मुख्तलिफ 4 या 5 पहलू हैं। पर मेरे लिए जो मेन वजह बनती है वो पैरिटी जो इंटरनेशनल है उसके और हमारे कीमतों में काफ़ी फ़र्क है। और यही वजह मेन रही है कि उनको ट्रैक्शन, वरना जब यहाँ 60 लाख टन पड़ी रहती थी, 50 लाख टन, 40 लाख टन, कोई एक इंसान 1 टन नहीं खरीद के कहीं लेकर जाता था क्योंकि वो बेच नहीं सकता था कहीं भी। आज डिमांड आउटसाइड पाकिस्तान इसका ज़्यादा हो चुका है और यही वजह है कि कीमतें जो थी वो स्टेबलाइज नहीं हुई। तो वो लोग जो ये स्पेकुलेटिव मार्केट में लेते हैं और फिर हमारे सोसाइटी में बदकिस्मती से कुछ ऐसे लोग हैं जो ये फायदा उठाते हैं आम आदमी के जो मुश्किलात हैं उसमें इजाफा करते हैं। हुकूमत का ये फर्ज बनता है कि इन लोगों को पिन पॉइंट किया जाए और मैजिस्ट्रियल सिस्टम जो है हमारा ऑन द ग्राउंड वो सूबों के अंडर होता है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के तहत होता है, तहसीलों के तहत, और वो जगह जगह है। पर उसके बावजूद अभी तक उस किस्म की नहीं। पर मैं ये आपको कह सकता हूँ कि आपको इस चीज़ का पूरा एतमाद होना चाहिए कि गंदम है हमारे पास और इंशाल्लाह जैसे अब इसकी रिलीज हो रही है, पंजाब ने तो पहले ही कर दिया पिछले 3 माह से, सिंध हुकूमत ने ये नहीं किया। उसका जवाब वो सिंध की अवाम उनसे मांग सकती है कि 3 माह अगर पंजाब ये रिलीज कर सकता था, और अब जैसे पंजाब ने कहा कि हमें 7 लाख टन, ये जो इंपोर्ट हो रही है 7 लाख टन, उन्होंने वफाक को कहा कि हमें डाइवर्ट करेंगे, दूसरे सूबों ने भी अपने पे दिए। सिंध ने बहुत लेट परसों हमें कहा कि सिर्फ हमें 1.5 लाख टन, अभी भी वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं है पर हमें वर्बली हमारे जो इदारे उनको कहा गया है। ये हालात हैं जहाँ तक ये जो मेन हमारा फसल है और आटा हमारा
25-30% حصہ ہوتا ہے ہماری روزمرہ ڈائٹ کا. تو انہی الفاظ کے ساتھ میں چاہوں گا کہ میرے کولیگ آپ کو شوگر کا بتائیں, پھر اوور آل پکچر مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب آپ کو دیں گے. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شوگر کے حوالے سے چینی کے حوالے سے میں آپ کو بریف کرنا چاہوں گا کہ مئی 2011 کو ہمیں یہ بتایا گیا شوگر ملز کی طرف سے کہ ملک میں 3 لاکھ ٹن چینی ضرورت سے زیادہ ہے اور شاید ایکسپورٹ کرنی پڑ جائے. مئی کے اینڈ میں واجد ضیاء صاحب کی رپورٹ آئی اور جولائی میں 22 جولائی کو ہمیں یہ بتایا گیا کہ ملک میں 3 لاکھ ٹن کی یا 2 سے 2.5 لاکھ ٹن کی چینی کی شارٹیج. یہ 2 مہینوں کے اندر یہ ایک چینج آیا پوزیشن میں. میں آپ کو یہ گراف دکھانا چاہتا ہوں. یہاں پہ یہ لائن بتا رہی ہے کہ ایوریج پنجاب میں اتنی سیل ہوتی ہے سے اٹھائی جاتی ہے. آپ یہ لکیر دیکھ رہے ہیں, یہ واجد ضیاء صاحب کی رپورٹ کے بعد کی لکیر ہے. 3 گنا زیادہ شوگر ملوں سے پنجاب میں, صرف پنجاب میں, زیادہ تر سندھ میں کچھ حد تک زیادہ, 3 گنا زیادہ چینی لفٹ ہوئی جولائی کے مہینے میں. یعنی پنجابیوں نے 3 گنا زیادہ شاید چینی یا تو کھانا شروع کر دی. باقی صوبوں میں ایسی ہمیں چیز نہیں. اور اس کے بعد جولائی کے بعد آپ دیکھتے ہیں 2 مہینے کا ڈیٹا جو ہے اگست کا اور ستمبر کا, وہ واپس لانگ ٹرم ایوریج پہ چلا گیا. اس لفٹنگ کی وجہ سے جو 3 لاکھ ٹن ضرورت سے زیادہ چینی تھی وہ 2 سے 2.5 لاکھ ٹن شارٹ فال کے اندر تبدیل ہو گئی. بہرحال اس کے مختلف وجوہات ہو سکتے ہیں. ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ چینی کبھی پہلے موجود ہی نہیں تھی, ڈیٹا غلط تھا, کیونکہ جون کے اندر پہلی مرتبہ پنجاب میں بڑے عرصے کے بعد ڈی سیز نے فزیکل ویریفیکیشن سٹاکس کی شروع کی شوگر ملوں میں. تو عین ممکن ہے کہ کچھ ملز ایسی ہوں جو بینکوں سے قرضہ لینے کے لیے یا ایکسپورٹ سبسڈی کی خاطر سٹاکس کو زیادہ دکھاتی تھیں اور وہ سٹاکس وہاں موجود نہیں تھے. اور جب ڈی سیز نے فزیکل ویریفیکیشن شروع کی, ایف بی آر بھی اس کے ساتھ تھا, تو سٹاکس کو ریکنسائل کرنے کے لیے سیلز کو شو کیا گیا. اور وہ جب ایکچوئل صورتحال سامنے آئی, جس سے ایک یہ بھی تاثر لیا جا سکتا ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے یہ جو تھا ڈیٹا جو تھا یہ ریلائبل نہیں تھا. میں ادھر یہ پنجاب حکومت کو داد دینا چاہوں گا کہ 1 سے زیادہ مرتبہ فزیکل ویریفیکیشن اور ریگولر فزیکل ویریفیکیشن شوگر ملز کے سٹاکس کی ہو رہی ہے. وزیر اعظم ہر ہفتے آٹے پہ اور چینی پہ میٹنگ لیتے ہیں اور پچھلے 2 مہینوں سے ہر میٹنگ میں باقاعدہ میں سندھ حکومت کے نمائندے جس میں چیف سیکرٹری اور دوسرے موجود ہیں, ہر میٹنگ میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ سندھ میں بھی فزیکل ویریفیکیشن کریں سٹاکس کی, لیکن وہ آج تک نہیں ہوئی ہے. تو ایک تو یہ صورتحال ہے. اب ہم نے کیا ہے ان پرائسز کو کنٹرول کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ کہ کیونکہ یہ جولائی کے اینڈ میں جا کے شارٹیج آئی اور ہمارے پاس صرف 1-2 ماہ تھے کہ ہم ایک بڑی تعداد میں شوگر ارینج کریں, لیکن الحمدللہ ہم نے وہ ارینج کر لی. سب سے پہلے تو یہ کہ چینی کی امپورٹ کے اوپر ہمیشہ سے کئی 100% ٹیکسز لگے ہوتے تھے. ہماری حکومت پہلی حکومت ہے جس نے ان کو تقریباً 0% پہ کر دیا, جس کے نتیجے میں 1.5 لاکھ ٹن چینی پرائیویٹ امپورٹر جو ہے وہ امپورٹ کر رہا ہے. اس میں سے تقریباً 55,000 ٹن آلریڈی پاکستان میں آ چکی ہے اور اگلا 1 لاکھ ٹن اگلے 2 ہفتے میں آ جائے گی. ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کے ذریعے انتہائی کمپیٹیٹیو ریٹس کے اوپر ہم نے 1.5 لاکھ سے زیادہ ٹن چینی جو ہے وہ امپورٹ کر لی ہے. اور یہ 22 اکتوبر سے لے کے 15 نومبر تک پنجاب حکومت کی سفارش پہ یہ کی گئی. سندھ حکومت نے کہا کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے چینی کی, تو ہم نے پنجاب حکومت کے لیے 1.5 لاکھ ٹن, یہ پنجاب حکومت سے پنجاب سے پھر آگے کے پی کے بھی جائے گی کیونکہ وہی سپلائی روٹ ہے, تو یہ 1.5 لاکھ ٹن چینی جو ہے ہم امپورٹ کر چکے ہیں. یہ کنٹرول ریٹ کے اوپر جو ہے 0% ٹیکسز کے ساتھ اس کو مارکیٹ میں ریلیز کیا جائے گا. اور اس کی جو قیمت ہے جو اس وقت مارکیٹ میں قیمت چل رہی ہے اس سے 10 سے 15 روپے کلو جو ہے وہ کم ہوئے گی جو ہم اس کو ریلیز کریں گے. تیسری چیز ہم نے یہ کی کہ آپ کو معلوم کرشنگ سیزن لیٹ ہو جاتا ہے. کئی سالوں سے تنازع چلتا ہے کہ جی کرشنگ اب شروع ہوئے گی, جب حکومت چاہتی ہے تب ہوتی ہے, ہے اس کی ویلیو ختم ہوتی ہے, شوگر کی شارٹیج بھی آ جاتی ہے, قیمت بڑھنے لگ جاتی ہے. تو ہم نے حکومتوں کو یہ درخواست کی کہ آپ 50 لاکھ روپیہ دن یومیہ جرمانہ رکھیں اس شوگر مل کے اوپر جو کرشنگ شروع نہیں کرے گی. پنجاب میں یہ قانون سازی مکمل ہو چکی ہے اور کیونکہ دوسرا بڑا صوبہ جو ہے وہ سندھ ہے جہاں پہ یہ سے شوگر پروڈیوس کی جاتی ہے, تو ہم ان سے بھی گزارش کر رہے ہیں کہ وہ بھی ویسی ہی قانون سازی کریں, اور انہوں نے ہمیں ویسے یقین دلایا تھا کہ ہم ویسی ہی قانون سازی کریں گے. تیسری چیز ہم نے یہ کی کہ کرشنگ ڈیٹ کا تعین
30 नवंबर को या पहला हफ्ता दिसंबर में नहीं होएगा। हमने पंजाब हुकूमत से और सूबाई हुकूमतों से गुजारिश की है कि कानून में अगर तो तरमीम करने की ज़रूरत है तो फौरी तरमीम करें, और इस साल 10 नवंबर को क्रशिंग स्टार्ट मिल्स का क्रशिंग जो है वो शुगर मिल्स की वो शुरू करने की कानून साजी करें। और मेरा ख्याल है कि वो पंजाब हुकूमत उस पर एग्री कर गई है, और मेरा ख्याल है आजकल में कानून साजी उस पर भी हो जाएगी। तो ये 2-3 मेजर्स हैं। एक तो हुकूमत की चीनी आ रही है, कंट्रोल रेट पे उसको रिलीज़ किया जाएगा। दूसरा, क्रशिंग डेट के डिले के ऊपर 50 लाख, पहले 50-60 हज़ार रुपया सिर्फ जुर्माना था, वो भी यौमिया नहीं, एक ही दफ़ा का। अब 50 लाख रुपया जुर्माना 1960 का कानून बना हुआ था, कभी किसी ने रिवाइज ही नहीं किया, तो अब 50 लाख रुपया जुर्माना के इन एक्ट के तहत हमने यौमिया कर दिया है। और क्रशिंग सीजन जो है वो 10 नवंबर को इंशाअल्लाह ताला हमने पंजाब में हमें यकीन दहानी दिलाई है कि वो शुरू कर देंगे। इसके अलावा शुगर की जो गन्ने की इंडिकेटिव प्राइस है पिछले साल 190 रुपये थी किसान के लिए, इस साल 200 रुपये बर वक्त उसको नोटिफाई भी कर दिया गया है पंजाब हुकूमत की तरफ से। इसकी भी हमें यकीन दहानी मिल गई है। इन सारी चीज़ों के साथ हमें इंशाअल्लाह ताला यकीन है कि आने वाले दिनों में जो है प्राइसेस पे कंट्रोल कर लिया जाएगा। मैं यहाँ पे आपको ये भी बताऊँ कि हम इस ऑप्शन पे भी मज़ीद गौर कर रहे हैं कि अगर मज़ीद हुकूमत को शुगर इम्पोर्ट करना पड़े तो हम मज़ीद भी शुगर इम्पोर्ट करेंगे। नवंबर में भी कर सकते हैं, दिसंबर में भी कर सकते हैं, अभी भी कर सकते हैं। हमारा भी एक टेंडर जो है वो ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान का मार्केट के अंदर मौजूद है। तो ये एक आर्जी जो एक इसके अंदर राइज आई है, मुझे इंशाल्लाह यकीन है कि ये 2-3 चीज़ें करने से हमें चीनी की जो कीमत ऊपर गई है, सडनली गई है जुलाई के बाद, उसके ऊपर हम इंशाल्लाह ताला काबू पा लेंगे। शुक्रिया जी। देखिए, कीमतों में इस्तेहकाम लाना हुकूमत वक्त का फ़र्ज़ है, और हमारी हुकूमत, वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत इससे गाफिल नहीं है। कि जब डिमांड और सप्लाई में कोई गैप आता है तो हमारे यहाँ एक तबका है जो उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाता है, जो कि उठाया गया। कीमतों को मुस्तहकम करना वफाकी हुकूमत के फ़राइज़ में तो है, लेकिन वफाकी हुकूमत तनहा नहीं कर सकती, इसमें सबको अपना किरदार अदा करना है। सूबों को जो जिम्मेदारी है वो निभानी है। वफाक ने जो करना है वो वफाक कर रहा है। वफाक के पास सबसे बड़ा टूल जो है वो है टैक्सेस में रियायत देना, जैसे कि हमाद अदर साहब कह चुके कि वफाक ने ज़ीरो रेटेड शुगर इंपोर्ट का फैसला किया है। ये वफाक का फैसला था और वफाक ने किया है। जैसे कि फ़खर इमाम साहब फरमा रहे थे कि गंदम के लिए वफाक ने गैप को देखते हुए, जो कि 1.7 मिलियन टन का वो गैप फरमा रहे हैं, जो हमारी नेशनल प्रोडक्शन थी और जो हमारी नेशनल रिक्वायरमेंट है, उस पे जो गैप था, उस गैप को फिल करने के लिए वफाकी हुकूमत ने बर वक्त और सही फैसला किया है इंपोर्ट करने का, ताकि ये जो स्पेकुलेशन है, और स्पेकुलेशन की वजह से ये जो आम शहरी को तकलीफ दी जा रही है, ये एक तबका जो इस्तेसाल करता है, ऐसी सूरत हाल में वो ना कर पाए। तो मेरा पहला काम जो हुकूमत की तरफ से है आम शहरियों के लिए वो ये है, हमें एहसास है कि आपने तकलीफ बर्दाश्त की है। चीनी की कीमत, आटे की कीमत बढ़ी है, नहीं बढ़नी चाहिए थी, बढ़ी है। हुकूमत गाफिल नहीं है। और मेरा पैगाम ये भी है, वो लोग जो इस स्पेकुलेशन में या इस नज़रिए से माल को छुपाए बैठे थे या छुपाए बैठे हैं कि मज़ीद जब इसमें गैप आएगा तो हम अपना मुनाफा पहले से भी ज़्यादा बनाएंगे। देखिए, मुनाफा बनाना कोई गलत बात नहीं है, जायज़ मुनाफा, लेकिन प्रॉफिट्स का जो हमारे यहाँ मर्ज है उससे आम शहरी बेपनाह उससे मुतासिर होता है। तो उसके लिए पहली चीज़ तो ये है कि कोई शॉर्टेज नहीं होगी। जैसे कि शाह साहब कह रहे हैं कि 15 अप्रैल तक हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो 6 मिलियन टन की है,
اور ہماری جو اس وقت جو سٹاک ہے جو ہماری امپورٹ کی جا رہی ہے سرکاری طور پر پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے وہ اس ریکوائرمنٹ سے زیادہ ہے، بلکہ نئی فصل کے آنے تک اور ہمارے پاس کچھ نہ کچھ بفر بھی ہوگا، تو وہ لوگ جو ذخیرہ اندوزی کے ذریعے ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ایک جسے کہتے ہیں نا ایک معاشی پیغام یہ ہے کہ یہ آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، آپ ایسا نہ کیجئے بلکہ نقصان اٹھانا ہوگا، اور حکومت ایسا کرنے بھی نہیں دے گی، اور یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ حکومت نے ایک اور فیصلہ بھی کیا، جیسے کہ کیا کہ قیمتوں میں استحکام لانے کے لیے کل وزیر اعظم نے ایک میٹنگ چیئر کی جس میں چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز بھی موجود تھے، ان کے جتنے حکام سب موجود تھے، اس میں انہوں نے واضح ہدایت دی۔ وہ ہدایت کیا تھی کہ سٹاکس کا ایشو نہیں ہے، آپ اپنی ریلیزز بڑھائیے، جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، جو فلا ملز ہیں، ان کو آپ اپنی ریلیزز بڑھائیے۔ تو ایک کل کا فیصلہ جو ہوا کہ پنجاب نے جو یومیہ ریلیز وہ کرتے ہیں گندم کی ملوں کو، اس میں 2000 ٹن یومیہ کا اضافہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سندھ حکومت نے بھی بالآخر تاخیر سے صحیح بالآخر جو ان کے سٹاکس تھے ان کو ریلیز کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بھی جو ناجائز قیمتیں بڑھی تھی کراچی میں اور اندرون سندھ دونوں طرف جو سندھیوں کو جو بوجھ اٹھانا پڑا، اس میں یقیناً بہتری آئے گی۔ اس کے علاوہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے حقائق جاننے کے لیے، اور میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے ان کارکنان کا جن کو وزیر اعظم نے کہا کہ مجھے صحیح صورتحال بتاؤ، کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے جب افسران سے پوچھتے ہیں تو وہ سب اچھا کی رپورٹ دیتے ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ زمینی حقائق جو ہیں وہ سرکاری رپورٹوں سے مطابقت رکھتے ہوں۔ تو جب ہم نے کہا لوگوں سے اور انہوں نے مارکیٹ میں سروے کر کے مختلف منڈیوں میں دکانوں پر ریٹس بھیجے، تو ہم اس بات پر بالکل ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں کہ جو کہا جا رہا تھا مارکیٹ میں اس سے قیمت زیادہ تھی۔ تو جب تک آپ حقائق تسلیم نہیں کریں گے آپ صحیح منصوبہ بندی نہیں کر سکتے۔ میں ان کا شکر گزار ہوں۔ بہت اہم ہے، اور صوبائی حکومتوں نے جو وفاق کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایڈمنسٹریٹو میجرز بھی لینے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر ہوڈنگ ہو رہی ہے، ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے، تو اس کو چیک کس نے کرنا ہے؟ وفاق نے نہیں، یہ ذمہ داری صوبائی حکومتوں کی ہے اور انہیں کرنا چاہیے۔ اگر جو نرخ ہیں ان کو نمایاں طور پہ آویزہ کرنا ہے، وہ کس نے کرنا ہے؟ وہاں کی ضلعی انتظامیہ نے اس کو انشور کرنا ہے کہ عام صارف کو پتہ ہو کہ یہ ہے، اور اس سے چیزیں پوشیدہ نہ رکھی جائیں۔ اسی طرح جو کیا سرائیوں کے ذریعے منافع خوری ناجائز جسے کہتے ہیں وہ کرتے ہیں، اس پر بھی نگاہ رکھنی ہے صوبائی حکومتوں کو۔ تو ایک تو پیغام یہ ہے کہ وفاقی حکومت کاگنیزنٹ ہے، اور وفاقی حکومت بالکل قیمتوں کے استحکام میں سنجیدہ ہے۔ ہمیں فسکل، ہمیں فائنینشل، ہمیں ایڈمنسٹریٹو جو میجرز لینے پڑے ہم لیں گے تاکہ قیمتوں میں استحکام آئے۔ دوسرا پیغام جو ہے وہ پاکستان بالخصوص پنجاب کے کاشتکار کے لیے ہے، کیونکہ سرپلس پروونس سب سے زیادہ پنجاب ہے، سندھ میں بھی بہت کاشت ہوتی ہے اور صوبوں میں بھی ہونی چاہیے، کہ ہمیں احساس ہے کہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھی ہوئی ہیں۔ ہمیں یہ بھی احساس ہے کہ آپ کے ساتھ جو سرکاری نرخ پہ آپ سے گندم خریدی گئی، مارکیٹ ریٹ زیادہ تھا، اس کے باوجود
آپ نے گندم دی، اور یہ کاشتکار کی جو جسے کہتے ہیں نا فراخ دلی ہے، اس کو ہمیں ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ اس نے اپنا اور اس نے مارکیٹ میں گندم، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو 46 لاکھ ٹن گندم کٹھی ہوئی ہے، وہ کہاں سے ہوئی ہے؟ عام کاشتکار سے ہوئی ہے نا. تو اس نے وہ ایثار اور قربانی کا اظہار کیا، اور یہ بھی احساس ہے کہ اس کی کاسٹ آف پروڈکشن میں بھی اضافہ ہوا ہے. ہم یہ حقائق تسلیم نہیں کریں گے، ہم صحیح منصوبہ بندی نہیں کر پائیں گے. تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے حکومت یہ بھی غور کر رہی ہے، اور پیر کے روز ECC کا اجلاس ہوگا، اور منگل کے روز کابینہ کا اجلاس ہوگا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ انٹرنیشنل پرائسز کو، کاسٹ آف پروڈکشن کو، ملک کی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے کاشتکار کی حوصلہ افزائی کے لیے حکومت جو منیمم سپورٹ پرائس ہے اس پر بھی نظر ثانی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. اور یہ پیغام اس لیے دینا ضروری ہے کہ کاشتکار نے آج فیصلہ کرنا ہے اگلے سال کے لیے. آج اگر وہ بروقت فیصلہ نہیں کرے گا، مناسب اور اچھے معیاری بیج کا بندوبست نہیں کرے گا، کھاد کی خریداری نہیں کرے گا، مسئلہ جو ہے وہ اگلے سال بھی بن سکتا ہے. اور اگر آج ہم کاشتکار کی صحیح حوصلہ افزائی کر دیتے ہیں، وہ صحیح جو ایکریج ہے وہ لے آتا ہے، ان پٹس کا صحیح استعمال کرتا ہے، معیاری بیج اور جو بیلنس فرٹیلائزرز کا استعمال کرتا ہے، تو امید ہے کہ فی ایکڑ پیداوار بڑھ سکتی ہے. اللہ تعالیٰ موسمی حالات بہتر کرے تو بڑھ سکتی ہے، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو حکومت کو اور عام شہری کو یہ جو مشکل جو اس نے دیکھی ہے وہ اس کو نہ دیکھنی پڑے. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ چینی کے لیے، جیسے کہ حماد اظہر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو کچھ گورنمنٹ کے پاس اقدامات اٹھانے کے تھے اور کرنے کے تھے حکومت نے کیے ہیں. لیکن میری اپیل ہے پرائیویٹ سیکٹر سے، جو یہ کاروبار کرتا ہے، مڈل مین جو کاروبار کرتا ہے، ضرور کریں کاروبار، ضرور منافع کمائیں. ہم بالکل نہیں چاہیں گے کہ آپ کو نقصان ہو، لیکن کوئی حدود و قیود ہوتی ہیں. اگر آپ ان حدود کا از خود تعین نہیں کریں گے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسلامی اقدار کے بھی، جہاں تک اشیاء خوردنی کا تعلق ہے، اس کی ہوڈنگ مناسب نہیں ہے. اور ان کو اخلاقی طور پہ بھی، دینی لحاظ سے بھی اپنی ذمہ داری کا ثبوت دینا ہوگا، اور گورنمنٹ نے ایڈمنسٹریٹو میجرز بھی لینے ہوں گے. یہ ایک جوائنٹ ایفرٹ ہوگا، وفاق کا، صوبوں کا، مختلف طبقات کا. فلاور ملز ہیں، ان نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، کاشتکار ہے اس نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں انہوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور جب سب مل کے ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کریں گے تو اس سے جو ناجائز منافع خوری ہے اس کو بھی کنٹرول کیا جائے گا. جہاں تک گندم کا مسئلہ ہے جی، کہ گندم کے جو اہداف ٹارگٹس رکھے گئے تھے وہ ان کنسلٹیشن وفاق نے صوبائی حکومتوں کے ساتھ بنائے تھے، اور وہ تقریباً 27 ملین ٹن کا وہ بنا تھا ٹارگٹ. اب جب یہ، اور کون سا وہ ادارے ہیں جو فگرز ہمیں دیتے ہیں، ہم از خود نہیں لیتے، ہم تو کلیکٹ کرتے ہیں صوبائی حکومتوں سے. ان کے پاس کراپ سروے کا ایک محکمہ ہوتے ہیں، وہ کافی الیبریٹ سسٹم ہے. پنجاب میں غالباً وہ 5500 سامپلز لیتے ہیں، سندھ میں وہ تقریباً 1100 سامپل لیتے ہیں. تمام تر صوبوں میں انہوں نے کافی وائڈ اسپریڈ میکنزم ہوتا ہے. دوسرے صوبوں کے پاس بھی ہیں، ان کے ایگزیکٹ فگر میرے پاس نہیں ہے. اور اس سامپل کی وجہ سے وہ ہمیں اپنے اعداد و شمار بھیجتے ہیں، اور پھر جب یہ گندم کی برداشت ہوتی ہے تو وہ پروویژنل فگرز پہلے ہمیں بھیجتے ہیں، فائنل فگرز بعد میں. اور اس میں کئی مرتبہ 1، 2، 3 لاکھ ٹن کا فرق بھی آ جاتا ہے پروویژنل اور فائنل فگرز میں. اور جو پھر ادارہ ہمارا وفاق کا ہے وہ اسٹیٹسٹکس کا
प्लानिंग कमीशन का, वो ये कलेक्ट करके कोलेट करके और फिर हमें वफाकी हुकूमतों को देता है। उसके तहत जब हम देखते हैं कि डिमांड 27 है और प्रोडक्शन 25.25 हुई, पहले थोड़ी सी 2 लाख टन ज्यादा दिखाई गई थी प्रोविजनल फिगर्स में, तो उसके मुताबिक फिर ये फैसला किया जाता है। और अगर बर वक्त फैसला ना करते तो आज कीमतें और बहुत सारी बढ़ गई होती, क्योंकि उसी फैसले की ही बिना पर हमने दरामद की, इंपोर्ट की। प्राइवेट सेक्टर जैसे मैंने कहा 10,90,000, जिसमें से 4,30,000 टन आ चुका, और पब्लिक सेक्टर में क्योंकि हमारे पास अपने ज़खायर थे वो हमने रिलीज भी करने शुरू किए बजरिया पंजाब हुकूमत। पहले कभी नहीं हुए 14 लाख टन अवाम को ये तकसीम किया गया, जो कि मैं समझता हूँ कि एक पहला बहुत ही करेजस एफर्ट था, क्योंकि उनको फिर ये रहता है कि वो जब मुश्किल वक्त आता है फरवरी मार्च का, जब कमी हो जाती है, क्योंकि अगर आप देखें 365 दिन के ऊपर तो कमी तो हमारी 30-35 दिन की थी टोटल, अगर आप ओवरऑल पिक्चर देखें। पर वो स्पेक्युलेटिव लोग, जैसे अभी शाह साहब कह रहे थे कि वो ऐसे लोग हैं जो गैर मुनासिब मुनाफाखोरी, विंडफॉल प्रॉफिटेरिंग, वो लोग चाहते हैं कि काश्तकार 1400 रुपए दे, वो 1900 पर भी ले गया और